दोस्तों जी एम सैयद ग़ुलाम मुर्तज़ा सैयद साहब सिंध की एक जानी मानी एक हस्ती और शख्सियत है। और उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू हैं। जहाँ उन्होंने तसव्वुफ़ पर लिखा है, वहाँ उन्होंने जो है वो पॉलिटिक्स भी की है दबा के। पाकिस्तान बनने से पहले से वो पाकिस्तान के हवाले से और तहरीक पाकिस्तान के हवाले से बड़े मारूफ थे। फिर उसके बाद कायद-ए-आज़म से इख्तलाफात के हवाले से बड़े मारूफ थे। और ये वो वाहिद असम्बली थी सिंध की जिसने जो है करारदाद पाकिस्तान मंजूर की थी, और उसमें जी एम सैयद साहब का एक बड़ा हिस्सा था। जी एम सैयद साहब ने एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी है और काफ़ी तवील अरसा वो पाबंद सलासल भी रहे, नज़रबंद भी रहे, और इसके अलावा वो जेल में भी रहे। और उन्होंने इनकलाबी जो तहरीक है या इनकलाबी फ़िक्र जो है वो जो भी उसको दुरुस्त समझते थे सिंध के हवाले से, उसको जो है वो पेश भी किया। और पाकिस्तान के हवाले से जो उनकी आरा है वो ढकी छुपी नहीं है, वो उनकी किताबों में मौजूद है। क्योंकि उन्होंने बहुत सारी सिंधी किताबें हैं उनकी, और कुछ किताबों के उर्दू तराजिम भी हुए हैं। लेकिन हाल ही में एक बहुत पुरानी जो किताब थी उनकी, उसका जो है उर्दू तर्जुमा दोबारा सामने आया, फिक्शन हाउस ने किया, मेरे हमदम मेरे दोस्त आप बीती जी एम सैयद साहब। जी एम सैयद साहब ने इस किताब के अंदर लिखा है कि जब वो जेल में थे या नज़रबंद थे, जब उनको वक्त मिला तो उन्होंने ये सोचा कि उन्होंने ज़िंदगी के अंदर जो इन लोगों से वो मिले हैं या जिन लोगों ने उनकी शख्सियत पर असर डाला है, उनके बारे में कोई ना कोई वो लिखें, अपनी ज़िंदगी के बारे में किताब लिखें। तो उनको उन्होंने शुरू में लिखा है कि मैंने 4-5 हिस्सों में उसको तकसीम किया कि पहले हिस्से में ये लिखूंगा, दूसरे में से ये लिखूंगा। लेकिन बदकिस्मती के साथ वो पूरी की पूरी दास्तान हयात तो हमारे सामने नहीं है, लेकिन ये एक बड़ी मबसूत और बहुत डिटेल किताब हमारे सामने है, जिसमें मेरे हमदम मेरे दोस्त जी एम सैयद साहब की ये किताब है। और ये तकरीबन जो है वो 576 सफ़ात पे फैली हुई है। और इसके अंदर अगर हम देखें तो बेशुमार शख्सियात हैं जिनका उन्होंने जिक्र किया है। और सिंध के हवाले से जो अहम तरीन लोग थे, सूफ़ी थे, उलमा थे, मुदर्रिस थे, और इसके अलावा जी एम सैयद साहब के साथ ज़ाती ताल्लुक़ जिनके साथ रहा, पॉलिटिशियंस थे, सियासतदान थे, कौमी कारकुन वगैरह थे, उनका इन्होंने जिक्र किया। अगर देखें इसके हिस्सों को, इस किताब के हिस्सों को, तो बाब अव्वल में असातिज़ा का जिक्र किया इन्होंने, जिनसे इन्होंने पढ़ा उनके बारे में इन्होंने जिक्र किया, और बहुत अच्छा जिक्र किया है कि किन किन असातिज़ा की शख्सियत जो थी वो इनकी फ़िक्र पर और जहन पर असरानंदाज हुई, और किस तरीके से इनकी शख्सियत की तरबियत हुई। तो इसके बाद दरवेश, ज़ाहिर है कि सिंध जो है वो सूफिया की धरती कहलाता है, तो सूफिया बहुत सारी बड़ी तादाद में थे। और लेकिन इनका ताल्लुक़ जिनसे रहा या जिनकी औलादों से इनका ताल्लुक़ रहा, जी एम सैयद साहब ने उनके बारे में बहुत तफसील के साथ लिखा है। मसलन इसके अंदर फ़कीर हाजी अहमद, मखदूम मियाँ बसरुद्दीन, मौलवी ग़ुलाम अहमद साहब, सैयद पीर मियाँ मोहम्मद शाह, ख्वाजा मोहम्मद हसन जान, थानूरास दास लीलाराम, सूफ़ी कबूल मोहम्मद साहब, इस तरह सूफ़ी अब्दुल सत्तार साहब, मियाँ अब्दुल रहीम साहब वगैरह, भगत कमर राम वगैरह, ये जो ऐसे लोग थे कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी जो है वो इंसानियत की फ़लाह के लिए वक्फ की और उसके लिए काम किया, उनका जिक्र इन्होंने किया। दूसरे हिस्से में जो कि बाब 100 में इसका तीसरा हिस्सा है वो बड़ा तवील है, और कौमी कारकुन इसमें पॉलिटिशियंस भी आते हैं, बड़े बड़े नाम इसके अंदर जो सिंध की सियासत के और सिंध के ख़ानदानों के हैं, उसके बारे में इन्होंने जी एम सैयद साहब ने खूब लिखा है। उसमें अगर हम देखें तो ग़ुलाम मोहम्मद ख़ान साहब, भरगड़ी साहब, अब्दुल मजीद सिंधी साहब, इसके अलावा शेख नूर मोहम्मद साहब, मीर अयूब ख़ान साहब, और फिर उसके बाद जमशेद नसरानी मेहता बाबा कराची, उनके बारे में इन्होंने बहुत खूब लिखा है। फिर ग़ुलाम अली छागला, जिनके साहबजादे जो थे मोहम्मद हुसैन छागला, उन्होंने पाकिस्तान के कौमी तराने की मौसीकी तरतीब दी थी, उनके बारे में इन्होंने लिखा है। फिर पाकिस्तान कराची को रोशन करने वाले, कराची इलेक्ट्रिक को लाने वाले, यहाँ पर जो KESC कहलाती थी पहले, राय बहादुर सेठ वशन दास, निहाल चंद सामलानी जो है, उनके बारे में बड़ा जिक्र किया इन्होंने और लिखा है कि किस तरीके से उन्होंने इस शहर की और इस सिंध की जो है वो खिदमत की। फिर तैयब अली अलवी साहब, उनका जिक्र इन्होंने किया है। फिर बाबा हाजी मीर मोहम्मद वल बलोच, मीर हातिम अलवी साहब जो थे, जो बहुत मशहूर एक तहरीक पाकिस्तान के कारकुन भी हैं और कायद-ए-आज़म के करीबी थे, उनका इन्होंने जिक्र किया। मौलवी मोहम्मद सादिक साहब, मौलवी मोहम्मद सुलेमान साहब, इसी तरीके से हाजी अब्दुल्ला हारून मेमन, अब्दुल्ला हारून के खिदमात जो है शहर के लिए और सिंध के लिए किसी तारुफ की मोहताज है, उनका इन्होंने जिक्र किया। फिर इसी तरीके से जो गैर मुस्लिम थे उनका भी इन्होंने जिक्र किया। महाशिया वीरोमिल बेगराज साहब, उसका इन्होंने जिक्र किया है। डॉक्टर चौहत राम साहब, उनका इन्होंने जिक्र किया है। हशमत राय टहलराम जो थे केवल रामानी, उनका इन्होंने जिक्र किया है। फिर इसी तरीके से कामरेड अब्दुल कादिर वल खान खोकर, कुमारी जेठी तुलसीदास, रईस ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान, मीर जाफ़र ख़ान, मौलवी मियाँ अब्दुल्ला ख़ान, मौलवी मोहम्मद अब्दुल कादिर वगैरह, इन्होंने काफ़ी जो कौमी कारकुन थे, सियासतदान थे, उनका इन्होंने जिक्र किया। फिर उसके बाद जो ख़ास तौर पे सिंध के जो बड़े ख़ानदानी
خاندان رہے ہیں سندھ کے اندر، اس کا بھی انہوں نے اس کتاب کے اندر ذکر کیا. مثلاً نادر شاہ عدل ڈن شاہ، جن کے بارے میں NED نادر شاہ عدل ڈن شاہ، جو ان دو بھائیوں کی اس خاندان کی جو ہے وہ کراچی پر جو ہے ایک احسان یونیورسٹی کی صورت میں موجود، ان کا ذکر کیا انہوں نے. رائے بہادر شیورام، ڈیون وزیرانی، سید محمد میران شاہ، ہاشم غزدر صاحب، ان کا انہوں نے ذکر کیا ہے جو بہت مشہور ہے. خان بہادر اللہ بخش خان صاحب، ان کا انہوں نے ذکر کیا ہے. پھر اسی طریقے سے سر غلام حسین، جو ایک پاکستان کی اور سندھ کی تاریخ اور تحریک کے اندر جو ہے وہ اور پولیٹکس کے اندر جو وہ نمایاں کام تھے، ان کا ذکر کیا. سر شاہ نواز خان بھٹو، ان کا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ کہاں سے آیا تھا خاندان، اور پنجاب کے کہاں سے، اور وہاں سے عزت کر کے یہاں کر، اور کس طریقے سے انہوں نے یہاں پر اپنی پولیٹکس کو جمایا. تو پیر علی محمد شاہ راشدی، نیچل داس وزیرانی، قاضی فضل اللہ صاحب، پیر الہی بخش صاحب، جو بڑا نام ایک. اور اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو سردار بہادر قیصر خان صاحب، رئیس رسول بخش خان، ان کا بھی ذکر انہوں نے کیا ہے. اور اس طرح بہت سارے قومی کارکنوں، سیاستدانوں کا انہوں نے ذکر کیا. ادیب اور عالم، پھر انہوں نے ایک الگ سے کہ ادیب اور عالم خلیج بیگ صاحب، امداد علی قاضی صاحب، جیٹ مل پرسرام صاحب، ڈاکٹر ہوت چند صاحب، ڈاکٹر عمر بن محمد داؤد پوتا صاحب، ان کا انہوں نے ذکر کیا ہے. بھیرومل مہر چند اڈوانی، سندھ کی تاریخ پر ان کی بڑی قدیم کتاب اور بڑی زبردست کتاب ہے. صاحب الدین شاہ راشدی خاندان کی بھی جو خدمات ہیں سندھ کے حوالے سے ان کو فراموش نہیں کیا سکتا، ان کا ذکر بھی انہوں نے کیا ہے. اور اسی طریقے سے زمیندار خاندان جو ہے ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا. اور اس کے اندر انہوں نے یہ بھی ایک التزام رکھا ہے کہ جو مسلم تھے ان کا بھی ذکر کیا، جو غیر مسلم سندھ کی سیاست میں یا معیشت کے اندر اہم کردار ادا کیا جنہوں نے، یا قومی حوالے سے کیا، ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا. اور پھر اپنے رفیق اور احباب وغیرہ جو جن سے ان کی ملاقاتیں رہی ہیں ان کا ذکر کیا. افسران کا ذکر کیا انہوں نے جو یہاں پر سندھ کے اندر موجود رہے انگریزوں کی طرف سے، اور انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کو اور سندھ کو جو ہے سرو کیا، اس کے حوالے سے انہوں نے. سماجی کارکن میں خواتین جو ہیں ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا، مثلا لیکن کم ہے، 4-5 خواتین ہیں. مسز ڈنشا کا ذکر انہوں نے کیا، مسز گلبانو منوالا، نصرت بیگم نصرت جو ہے حاجی عبداللہ ہارون صاحب کی جو خانوادے سے تھیں. اور پھر حاتم بدر الدین طیب جی جو ہے بیگم، ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا. تو یہ بڑی مبسوط کتاب ہے، 500 صفحات کی. فکشن ہاؤس نے اس کو شائع کیا، 576 صفحات ہیں. اس کو آپ ضرور پڑھیں. GM سید صاحب کی شخصیت بھی آپ کے سامنے آئے گی، اور اس میں صرف ان شخصیات کا ذکر نہیں ہے بلکہ اس زمانے کی جو پولیٹیکل موومنٹس چل رہی تھی اس کا بھی اس کے اندر ذکر ہے، جو نظریات ترتیب پا رہے تھے اس کا بھی ذکر ہے، اور ان نظریات میں آپس میں جو ٹکراؤ تھا اس کا بھی ذکر ہے. اور ٹھیک ٹھاک تحریک بر صغیر کی اس وقت کی جو پوری حالت ہے، جو سیاسی حالات ہیں، جو علمی حالات ہیں، جو ادبی حالات ہیں، جو روحانی اور مذہبی معاملات ہیں، وہ بھی ہمارے سامنے اس کتاب کے اندر آ جاتے ہیں، جو کہ GM سید صاحب نے بہت تفصیل سے ذکر کیا ہے. یہ کتاب آپ ضرور پڑھیں. فکشن ہاؤس نے شائع کی ہے، 2000 روپے اس کی قیمت ہے. یقیناً کچھ نہ کچھ آپ کو اس میں ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا. اس کتاب کو آپ ضرور پڑھیے. GM سید صاحب کی فکر آپ کو، اور بر صغیر کا وہ زمانہ جو تحریک پاکستان سے پہلے کا تھا یا بعد کا تھا، وہ بھی آپ کو GM سید صاحب کی نظر سے نظر آئے گا.